हो। सदर मुमलिकत की ऑफिशियल सीक्रेट और आर्मी एक्ट पर दस्तखत की तरदीद। आरिफ अलवी कहते हैं, खुदा गवाह है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट पर दस्तखत नहीं किए, इन बिल से इतफाक नहीं करता। अपने अमले को कहा था बिल को बगैर दस्तखत के वापस भिजवा दें। अमले से कई बार तस्दीक के बगैर बिल पर दस्तखत के वापस भेजे गए। आज मालूम हुआ कि अमले ने हुक्म को मजरू किया। अल्लाह सब जानता है। इन सब से माफ़ी मांगता हूँ जो इन बिल से मुतासिर होंगे। ऑफिशियल सीक्रेट और आर्मी एक्ट बाकायदा कानून बन गए। 18 अगस्त को गजट नोटिफिकेशन जारी किए गए। नहीं पता सदर मुमलिकत की मंशा क्या है, माफी क्यों मांगी। ऐसा कभी नहीं करना चाहेंगे कि ऐवान सदर जाकर रिकॉर्ड कब्जे में लें। निगरान वजीर कानून और वजीर इत्तलात की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा सदर आरिफ अलवी इस्तीफा देंगे या ओहदे पर रहेंगे इसका इल्म नहीं। मामले पर उनके स्टाफ का सामने आकर जवाब देना नामुनासिब होगा। सदर मुमलिकत का इकदाम आइन की रूह के मनाफी है। उनका अपने ही ओहदेदारों को बदनाम करना तशवीशनाक बात है। आर्मी तरमीमी बिल सेनेट ने मंजूर किया, फिर कौमी असम्बली ने। सदर को बिल पर 10 रोज में फैसला करना होता है। अगर वो बिल मंजूर या मुस्तरद नहीं करते तो खुद ब खुद ये कानून बन जाता है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी मुस्ताफी हों, नून लीग और पीपल्स पार्टी यक जुबान। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने पूछा, मीडिया पर खबरें आने के बावजूद आरिफ अलवी 2 दिन क्यों चुप रहे। इसहाक डार ने कहा, इस तरह के बयानात मजाक उड़ाने के मुतरादिफ हैं। अराना सनाउल्लाह बोले, तहकीकात के अलावा इस बात पर कोई बात होनी ही नहीं चाहिए। फैसल करीम कुंडी ने कहा, आरिफ अलवी कैसे सदर हैं जिनका अपना अमला उनके कंट्रोल में नहीं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर सदर के दस्तखत हैं या नहीं, पीटीआई का मामला सुप्रीम कोर्ट ले जाने का फैसला। तर्जमान पीटीआई का कहना है, सदर मुमलिकत के फैसलों को उनकी मर्जी के बगैर गैर मौसर बनाना शर्मनाक है। आरिफ अलवी का मौक़िफ़ हर लिहाज से गैर मामूली और संजीदा तरीन इक़दामात का मुतकाज़ी है। उन्होंने रियासती और हुकूमती ढांचे में गहराई तक सरायत किए गए मर्ज की निशानदही की है। गुज़िश्ता 16 माह में आइन से इनराफ, कानून की पामाली, जमहूरियत से फरार इख्तियार किया गया। रियासती मशीनरी आइन से हटाकर गैर मरई क़ुव्वतों के इशारों पर लगा दी गई। हरीर ने सदर मुमलिकत का ट्वीट मजाक करार दे दिया। सदर आरिफ अलवी ने बिल पर एतराज लगाकर वापस क्यों नहीं भेजा। क्या जाली दस्तखत करने वालों के खिलाफ सदर ने कानूनी कार्रवाई की। आईनी माहिर हसन रजा पाशा ने सवाल उठा दिए। माहिर कानून इरफान कादिर का कहना है, ट्वीट का मवाद आइन से मुताबिकत नहीं रखता। इश्तर औसाफ ने कहा, इनके पास इख्तियार होता तो वो सदर से इस्तीफा मांग लेते। छुट्टियां खत्म तो मौजें भी खत्म। लाहौर समेत पंजाब भर के तालीमी इदारे आज दोबारा खुल गए। स्कूलों में तलबा की हाजिरी लंबी छुट्टियों के बाद कम। तालीमी इदारों में सफाई सुथराई के इंतजामात मुकम्मल। पंजाब के स्कूलों में 6 जून से 20 अगस्त तक गर्मी की छुट्टियां थीं। साइफर गुमशुदगी केस में FIA इन एक्शन। शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया। साबिक वफाकी वजीर से साइफर गुमशुदगी से मुतालिक पूछताछ की जाएगी। असद उमर से अमरीकी सफीर से खुफिया मुलाकात की मालूमात भी हासिल की जाएंगी। साइफर गुमशुदगी केस में शाह महमूद कुरैशी 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट मुकदमे में चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी नामजद। पीटीआई सरबराह की साइफर गुमशुदगी केस में गिरफ्तारी डाल दी गई। चेयरमैन पीटीआई तोशाखाना केस में इस वक्त अटक जेल में 3 साल कैद की सजा काट रहे हैं। FIR के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर ख़ारजा ने मज़मूम मकासिद और ज़ाती फ़ायदे के लिए हक़ाइक़ को मसख़ किया। दोनों ने रियासत के मफादात को ख़तरे में डाला। 28 मार्च को बनेगारा इजलास में साइफर के मंदरजात के गलत इस्तेमाल की साजिश की गई। शीरी मज़ारी की बेटी ईमान मज़ारी का दहशतगर्दी के मुकदमे में 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत ने बगैर इजाज़त जलसा और कार्य सरकार में मुदाखलत के केस में
ایمان مزاری کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ علی وزیر کا دہشت گردی مقدمہ میں 1 روزہ قاری سرکار مداخلت کیس میں 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف بیٹے سلمان شہباز کے ہمراہ لندن پہنچ گئے۔ شریف برادران کی اہم ملاقات ہوگی۔ لیگر ٹیم کی شرکت بھی متوقع۔ نواز شریف کی وطن واپسی سے متعلق تمام قانونی پہلوؤں پر مشاورت ہوگی۔ آئندہ عام انتخابات اور پارٹی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ سانحہ جڑاوالا کے ذمہ دار قانون کے کٹہرے میں پولیس نے مزید 17 ملزموں کو گرفتار کر لیا۔ تعداد 145 ہو گئی۔ سانحہ میں 19 گرجا گھروں کو جلایا گیا۔ 86 مکان توڑ پھوڑ کے بعد نظر آتش کیے گئے۔ تفصیلات سامنے آ گئیں۔ نگران وزیر اعلیٰ کا جڑاوالا کا دورہ۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار صوبائی کابینہ کا چرچ میں خصوصی اجلاس۔ محسن نقوی کا نظر آتش گھر مالکان کے لیے 20 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ متاثرہ مسیحی خاندانوں کے ریلیف کیمپ کا دورہ۔ نگران وزیر اعلیٰ نے متاثرین کے مسائل سنے، اشیاء تقسیم کی، انصاف کی یقین دہانی کرائی۔ فوفن نے الیکشن کمیشن کو حلقہ بندیوں سے متعلق تجاویز دے دی۔ الیکشن کمیشن مساوی آبادی پر مشتمل انتخابی حلقے تشکیل دے۔ الیکشن رولز 2017 میں ضروری ترمیم کی جائیں۔ فارم 7 میں آبادی کی تعداد بتانے کے لیے اضافی کالم شامل ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کو اعتراضات پر سماعتیں صوبوں میں منعقد کرنا چاہیے۔ نام نہاد پیر کی حویلی میں معصوم فاطمہ پر جسمانی تشدد کی تصدیق۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق فاطمہ کا جسم گلنے کے ابتدائی مرحلے میں تھا۔ چہرہ ایک طرف سے نیلا، دوسری طرف سے ہرا ہو چکا تھا۔ فاطمہ کی آنکھ، کمر، پیشانی، پیر، گھٹنے اور ہاتھ پر نشانات تھے۔ جنسی زیادتی کا بھی خدشہ۔ کچھ اجزاء کو مائکرو بایولوجی کے لیے بھیجا گیا۔ رانی پور میں پولیس کا ملزم اسد شاہ کی حویلی میں سرچ آپریشن۔ قید میں رکھی گئی 4 بچیاں بازیاب۔ گرفتار مرکزی ملزم اسد شاہ سمیت حویلی میں موجود تمام مردوں کے ڈی این اے کے لیے نمونے لے لیے گئے۔ دریائے ستلج بفر گیا۔ قصور میں تلوار چیک پوسٹ کے نزدیک ہاکو والا گاؤں کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا۔ پانی آبادی میں داخل، لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور۔ حویلی لکھا میں ہر سلمانکی کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب۔ چک رتیکی اور سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں۔ چونیا میں حفاظتی بند ٹوٹنے سے پانی دیہات میں داخل۔ بہاولپور کے دریائے بیلٹ پر اونچے درجے کے سیلاب کا خطرہ۔ 10,000 سے زائد افراد اور مال مویشی محفوظ مقامات پر منتقل۔ خانپور نہر کے قریب مہرو کینال میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں۔ پانی قریبی دیہات کی جانب بڑھنے لگا۔ کینیڈا کے جنگلات میں لگی آگ شدت اختیار کر گئی۔ آگ سے 13.2 ہیکٹر رقبہ جل کر خاکستر۔ کیروانا اور برٹش کولمبیا میں ہنگامی حالت نافذ۔ آتش زدگی کے باعث متاثرہ علاقوں سے 35 افراد کا انخلا مکمل۔ گھر بار چھوڑ کر محفوظ مقامات پر منتقل۔ ورلڈ بلائنڈ گیمز میں پاکستان کی روایتی حریف کو شکست۔ 188 رنز کے ہدف کے تعاقب میں بھارتی ٹیم 169 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ پاکستان بلائنڈ ٹیم نے بھارت کو 18 رن سے ہرایا۔ بھارتی ٹیم کے 5 کھلاڑی رن آؤٹ ہو کر پویلین لوٹے۔ کرکٹ ورلڈ کپ بن گیا بھارت کے لیے امتحان۔ شیڈیول ایک بار پھر تبدیل ہونے کا امکان۔ حیدرآباد پولیس کا لگاتار 2 دن میچز کے انعقاد پر سیکیورٹی دینے سے انکار۔ موقف اپنایا۔ پاکستان اور سری لنکا کے میچ کے لیے خصوصی سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن نے بھارتی بورڈ کو تحفظات سے آگاہ کر دیا۔ پشاور کی ایک اور نوجوان کھلاڑی کا اعزاز۔ نعمان خان نے ایشین جونیئر اسکواش چیمپئن شپ جیت لی۔ فائنل مقابلہ چین کے شہر ڈیلان میں کھیلا گیا۔ نعمان خان ورلڈ جونیئر اسکواش چیمپئن حمزہ خان کے کزن ہیں۔